कुछ लोग अपनी बहन बेटियों के लिए तो दुनिया का हर सुख चाहते हैं, लेकिन दूसरों की बेटियों को लाकर उन्हें दुनिया का हर दुख देना उनका फर्ज होता है। बेटी और बहू में फर्क। बहू को उसकी माँ का फोन आ जाए तो सास को बुरा लगता है, जबकि अपनी बेटी का फोन आ जाए तो घंटों बातें होती हैं। अपनी बहू को भी अपनी बेटी तसव्वुर करेंगी तो फिर दिल साफ हो जाएगा। दुनियादारी देखी जाए तो औरत की शादी ससुराल से होती है। शरीयत देखी जाए औरत पर सबसे ज्यादा हक उसके शौहर का होता है, मगर आज की औरत को शौहर से ज्यादा ससुराल वालों को खुश रखना पड़ता है। लोग कहते हैं कि ससुराल बुरा नहीं होता। वाकई ही ससुराल बुरा नहीं होता, पर वहाँ मौजूद लोगों के रवैये बुरे होते हैं। अगर रवैये अच्छे हो तो ससुराल औरत को कभी भी बुरा न लगे। तुम मुझे कहते हो सब्र करो, आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक हो जाएगा, लेकिन मैं जानती हूँ कुछ भी ठीक नहीं होगा, सब कुछ वैसा ही रहेगा। हाँ, मगर सब्र करते करते मैं आदी जरूर हो जाऊंगी इस माहौल की, इन हालात की और इस तर्ज़ जिंदगी की। जब मुझे कुछ भी बुरा नहीं लगेगा ना, और तुम आकर कहोगे देखा सब कुछ बदल गया ना। किसी की बेटी पर उंगलियां उठाने से बेहतर है अपनी बेटी के नसीब से डरा जाए। बेशक जो तुम करते हो वही पाते हो। सास से दिल बड़ा करें। अगर बेटा ब्याह दिया है तो बेटा वो आपका ही रहेगा। वहम पालकर सारा गुस्सा बहू पर मत निकालें। उसके माँ बाप ने भी तो पाल कर बेटी जैसा कीमती सरमाया आपके स्पुर्द किया है। दुल्हन खुद एक जहेज है, क्योंकि वालदैन बहन भाई अपने जिगर का टुकड़ा आपको दे रहे होते हैं, लेकिन कम ज़र्फ और पिस सहन लोग जहेज मतलब मालो ज़र में दुल्हन को ढूंढ रहे होते हैं। इस्लाम में 2 रोटी और 2 जोड़े कपड़े देने पर मर्द को औरत पर हाकिम करार नहीं दिया गया। ये 2 रोटी और 2 जोड़े वो अपने बाप के घर ज्यादा इज्जत और मान से लेती थी। इस्लाम ने मर्द को नान नफ़क़े के साथ साथ उसकी इज्जत और हुर्मत की भी जिम्मेदारी दी है। तुम औरत की कुर्बानी की बात करते हो। अपने माँ बाप को छोड़कर तुम्हारे घर आती है। क्या तुम छोड़ सकते हो अपना घर? क्या तुम छोड़ सकते हो अपना रहन सहन, अपने तौर तरीके? हरगिज नहीं। ये तकलीफ सिर्फ एक औरत ही जानती है। बेटियां सच में मोहब्बत करती हैं, शौहर के लिए मैके से लड़ पड़ती हैं और ससुराल से मैके के ताने सुनकर किसी को खबर तक नहीं होने देती। सब कुछ सहकर भी मुस्कुराती हैं। कितनी प्यारी होती हैं ये बेटियां। मैंने अनपढ़ लोगों को बीवी को अपने घर की मलका बनाते देखा, और मैंने आला तालीम याफ्ता डिग्री होल्डर्स को बीवी को मारते और छोड़ते देखा है। तालीम शऊर नहीं देती, शऊर तरबियत से मिलता है। बीवी को इज्जत देने वाले शौहर जन मुरीद यानी कि औरत के गुलाम नहीं होते, बल्कि ऐसी अजीम माँ के फर्मा बरदार बेटे होते हैं जिसने अपनी औलाद को औरत की इज्जत करना सिखाई हो। जब आप अपनी बीवी बच्चों से ज्यादा दूसरों को तरजीह देते हैं तो समझ लीजिए कि आप गलत रास्ते पर हैं। कहते हैं जहां इज्जत ना मिलती हो वहां हरगिज कयाम ना करो। सलाम है उन बहू बेटियों को जिनके ससुराल वाले उनकी इज्जत और तकरीम नहीं करते, फिर भी वो अपने शौहरों की खातिर ससुराल में रह रही हैं। हालांकि इस्लाम में औरत अपने घर का मुतालबा बतौर शरई हक के कर सकती है। जिस घर में बचपन बीता वो बाप का घर कहलाया, जिस घर में ब्याह के आई वो शौहर का घर कहलाया। हर धूप छाओ सही जहां वो आज बेटे का घर कहलाया। सारी उम्र गुजर गई अपने उन घरों को संवारने में
آج پتہ چلا کہ میرا تو کوئی گھر تھا ہی نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم قیامت کے دن اس کے ساتھ ہوگے جس سے محبت کرتے ہو۔ شادی سے قبل وہ سالگرہ سے پہلے کہنے لگتی تھی، پاپا گفٹ لائے؟ میں مسکراتا اور نفی میں سر ہلاتا۔ وہ غصے سے منہ پھلا لیتی۔ پھر سالگرہ کے دن سرپرائز ملتا تو بہت خوش ہوتی۔ اس دفعہ وہ اپنے سسرال تھی۔ میں بوجھل دل سے پلٹا۔ فون پر اس کے سسرال آنے کی خواہش ظاہر کی تو وہ بولی، پاپا آج نہ آئے، ہم باہر ڈنر کرنے آئے ہیں، میری سالگرہ ہے نا۔ میں بھی گفٹ خرید کر وہی جا پہنچا سرپرائز کی نیت سے۔ دبے پاؤں داخل ہوا تو بیٹی کے رونے اور اس کی ساس اور شوہر کے لڑنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ عورت ہونا آسان نہیں۔ عورتیں اپنا فیصلہ خود نہیں لے سکتی۔ عورت اپنے لیے پسند کا ماحول نہیں بنا سکتی۔ عورت خود کو بے گناہ ثابت نہیں کر سکتی سوائے اللہ پر معاملہ چھوڑنے کے۔ عورت کی خاموشی اس کی چیخ چیخ کر رونے کے برابر ہوتا ہے، کیونکہ اگر وہ بول نہیں رہی تو وہ بہت دکھی ہے، بہت تھک چکی ہے اور کچھ کہنے کے لیے الفاظ ساتھ نہیں دے رہے۔ بیوی جب اپنے مسائل شوہر کو بتاتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ شکایت کر رہی ہے، بلکہ وہ آپ پر اعتماد کرتی ہے۔ مرد عورت پر پابندی اس لیے نہیں لگاتا کہ اسے اپنی عورت پر اعتبار نہیں، بلکہ اس لیے لگاتا ہے کیونکہ اسے دوسرے مردوں پر اعتبار نہیں۔ بیوی شوہر کے لیے ایک آزمائش ہے۔ اس آزمائش کو جتنا وہ سمجھے گا، اس کے قریب رہے گا، اتنی ہی وہ آسان ہوگی، اور جتنا اس سے دور ہوگا، جتنا اس سے الجھے گا، اتنی ہی وہ مشکل ہوگی۔ بیوی اپنے شوہر کو جو چاہے کہتی رہے، لیکن کوئی اور اس کے شوہر کی برائی کرے، وہ یہ بات کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتی۔ بیوی اپنے شوہر سے اس وقت تک لڑتی یا ضد کرتی ہے جب تک اس سے پیار کی امید ہوتی ہے۔ جب یہ امید ختم ہو جاتی ہے تو وہ لڑنا اور ضد کرنا چھوڑ دیتی ہے۔ میاں اور بیوی دونوں ایک دوسرے کے بنا ادھورے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو بنایا تو جنت میں ہر نعمت کے باوجود وہ اکیلے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی تنہائی ختم کرنے کے لیے اماں حوا کو پیدا کیا۔ اس سے معلوم ہوا کہ بیوی کے بنا جنت جیسی زندگی بھی ادھوری ہے۔ شوہر اور بیوی کو ایک دوسرے کے سکون کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ زندگی کی راہ میں میاں بیوی کو ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر ایسے سفر کرنا چاہیے کہ کہیں بھی ایک ٹھوکر لگنے سے گرے تو دوسرا آگے بڑھ کر تھام لے۔ خاص طور پر بیوی ایک ایسا رشتہ ہے کہ محبت کا اظہار نہ ہو تو پھیکا پڑ جاتا ہے۔ بیوی سے اظہار محبت کرنا یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔